नाज़रीन, 27 अगस्त 2020 को जिंदगी के 49वें साल पूरे करने के बाद 50 के पेटे में जाने वाले अदाकार और प्रोड्यूसर हुमायूं सईद अभी भी बिल्कुल जवान और हीरो के रोल में स्क्रीन पर जलवागर होते नजर आते हैं। हुमायूं सईद हमारी ड्रामा इंडस्ट्री के वो वाहिद अदाकार हैं जिनके न सिर्फ ऑफ स्क्रीन स्कैंडल्स बने बल्कि ऑन स्क्रीन भी कई बार कैमरे की आंख ने उन्हें कैप्चर किया। हमारी आज की वीडियो हुमायूं सईद के इस ताज़ा तरीन और शिद्दत अंगेज स्कैंडल के बारे में है, जिसकी वजह से वो पहली बार न सिर्फ कैमरे के सामने बल्कि अपनी फैमिली को भी सफाइयाँ देते नजर आ रहे हैं। इनका ये स्कैंडल किसके साथ है और किस तरह से मंजर आम पर आया और इसके बारे में उनकी बीवी समीना हुमायूं को कैसे रिएक्शन सामने आया, ये सबसे बड़ा राज है कि उनकी अज़दवाजी जिंदगी में जो दरार इस स्कैंडल की वजह से पड़ी है, क्या वो भर पाएगी या फिर उनका घर एक कच्ची दीवार की तरह ढह जाएगा। बैक स्टेज की बहुत हलचल बता रही है कि उनकी जिंदगी में बहुत जल्द एक बड़ा बदलाव आने वाला है और ये बात वो अपने पिछले 2 माह के दौरान कई इंटरव्यूज में भी बता चुके हैं। ये बदलाव है क्या और इसकी जिम्मेदार हैं कौन, ये तो हम आज आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो अगर आपने हमारे चैनल एंटरटेनमेंट क्लब को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, चंद सेकंड में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। नाज़रीन, हुमायूं सईद ने अपने करियर की इब्तिदा 1996 में पीटीवी के एक ड्रामे ये जहां से की और फिर 1990 को उनकी पहले फिल्म बतौर अदाकार इंतहा थी, जिसमें उनके मद्दे मुकाबिल मीरा जी थी। हालांकि इस फिल्म में हुमायूं का रोल विलन का था, मगर फिर भी हीरो से ज़्यादा उनकी और मीरा की जोड़ी मकबूल हुई। और फिर यहीं से एक अलग हुमायूं सईद का जन्म हुआ, जो वहीद मुराद की तरह चॉकलेटी हीरो बनना चाहता था और इसके लिए उसने अपनी साथी अदाकाराओं के साथ मकबूल होने का फैसला कर लिया। इनका ये फैसला उन्हें चॉकलेटी हीरो से ज़्यादा एक फ्लर्टी हीरो साबित करने में पेश रहा। हुमायूं के अगरचे पहले ही ड्रामे में साथी अदाकाराओं के साथ दोस्ती के चर्चे शुरू हो गए थे, मगर इंतहा और खुले आसमान के नीचे मूवी के बाद बाकायदा तौर पर मीरा जी के साथ हुमायूं सईद का स्कैंडल ज़दे आम रहा। अगरचे हुमायूं ने हमेशा इस बात की तरदीद की, लेकिन इन दोनों की ऑफ स्क्रीन केमिस्ट्री की पिक्चर्स उस ज़माने में कई अखबारात और जरीदों की ज़ीनत बनती रहती थी। इसके बाद से एक लंबी सीनियर और जूनियर अदाकाराओं की फहरिस्त है जिनके साथ हुमायूं का पेयर रहा है, मगर ये महज उस वक्त तक ही सरगर्म अमल रहता जब तक के प्रोजेक्ट ख़त्म न हो जाता। फिर एक दिन उनकी मुलाकात एक खूबसूरत आंखों और ठहरे लहजे में बात करने वाली आयशा से हुई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आयशा खान की, जो अब शादी के बाद से शोबिस को छोड़ चुकी हैं। लेकिन उनके शोबिस छोड़ने के पसे पर्दा उनके शौहर या ससुराल का दबाव नहीं है, बल्कि हुमायूं और उनकी मोहब्बत का अमल दखल है। एक ज़माने में हुमायूं सईद के करियर का ये अफेयर बेहद शिद्दत इख्तियार कर गया। चर्चे थे कि किसी भी वक्त इन दोनों की शादी की खबरें मंजर आम पर आएंगी, लेकिन इसकी बजाय आयशा की शादी की खबर सुनी गई। इसके पसे पर्दा हक़ाइक़ के बारे में बताते चले। डायरेक्टर समीना हुमायूं, जो कि हुमायूं सईद की बीवी हैं, इन्होंने आयशा से किसी नए प्रोजेक्ट के लिए 1-to-1 मीटिंग की, जिसके नतीजे में आयशा ने अपनी शादी का ऐलान किया। यूं इनका घर बच गया, वरना हुमायूं सईद की हरकत किसी से ढकी छुपी तो नहीं थी। इस अफेयर के काफ़ी अरसे तक वो काम को संजीदगी से वक्त देते रहे। फिर बतौर प्रोड्यूसर और अदाकार ज़ाती फिल्म जवानी फिर नहीं आनी बनाने लगे, तो उन्हें लगा कि अब वाकई जवानी फिर नहीं आने वाली। इसलिए जवानी के ढलने से पहले वो कोई नया एडवेंचर करना चाहते थे। सो अब की बार उनकी नज़र जिस चेहरे पर पड़ी तो गुज़िश्ता 3 सालों से उस पर से नज़र हटने का नाम नहीं ले रही।
ریشم، میرا، شگفتہ اعجاز، مہنور بلوچ، نادیہ جمیل، ثانیہ سعید، عائزہ خان، عائشہ خان، مہوش حیات، صنم بلوچ اور اشنا شاہ، یہ سب تو پرانے افیئرز ہیں اور ان سبھی افیئرز کو اس چہرے نے مات دے دی۔ وہ چہرہ کون ہے ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن پہلے ہم آپ کو بتائیں کہ حال ہی میں ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے جس میں ہمایوں سعید کا کہنا ہے کہ انہیں بالی ووڈ میں کرینہ کپور بہت پسند ہیں اور اگر انہیں موقع ملا تو وہ کرینہ کپور کے ساتھ فلموں میں کام کرنا چاہیں گے۔ کرینہ بہت اچھی اور باصلاحیت اداکارہ ہیں۔ کرینہ کے علاوہ انہوں نے بالی ووڈ کی باربی ڈال کترینہ کیف کے ساتھ بھی کام کرنے کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ بے انتہا خوبصورت ہیں، جبکہ ایشوریہ رائے کی آنکھیں بہت خوبصورت ہیں، لہٰذا اگر انہیں موقع ملا تو وہ ان تینوں اداکاراؤں کے ساتھ کام کرنا چاہیں گے۔ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان کا کرش سرحد اور دشمنی سے بالا تر ہے۔ پچھلے دنوں ایک اور انٹرویو کے دوران ہمایوں سعید نے انکشاف کیا کہ سمینہ سے شادی سے قبل انہیں ایک اور لڑکی سے محبت تھی۔ اس لڑکی نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا، دھوکہ دیا تھا اور دل ٹوٹنے پر میں بہت رویا تھا۔ ہمایوں کی حرکتوں سے لگتا ہے کہ شاید وہ اس لڑکی کا بدلہ ہر کسی سے لے رہے ہیں، حتیٰ کہ ان کا انٹرویو لینے والی مارننگ شو ہوسٹ فرح شاہ نے کہا کہ ہمایوں سعید نے کئی بار مجھ سے بھی فلرٹ کرنے کی کوشش کی۔ ہمایوں سعید کے صنم بلوچ کے ساتھ تعلقات اس نہج پر آ چکے تھے کہ مجبوراً ان کی بیوی سمینہ کو عمیرہ احمد کے ناول الف پر بیسڈ ڈرامہ سیریل سے انہیں نکالنا پڑا، لیکن انہوں نے جس کبرا خان کے ساتھ اسے ریپلیس کیا، اسی کبرا خان نے اب اس موڑ پر لا کھڑا کیا ہے جس سے ان کا گھر بہتی ناؤ کے ایک کنارے سا ہو گیا۔ جی ہاں، جوانی پھر نہیں آنے کی شوٹنگ کے دوران شروع ہوئی اس محبت کی کہانی جو اب عشق کے سمندر میں غوطے لگاتی پھر رہی ہے۔ کبرا خان جنہوں نے 2 سال قبل یہ بیان دیا کہ ہمایوں سعید انہیں ایک گانا گا کر بار بار فلرٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اب 2 سال بعد بھائی کے لاحقے کو بھول کر اس محبت میں وہ بھی گم ہو چکی ہیں جس میں وہ پہلے قدرے بیزار تھیں اور ہمایوں کو بھائی کہتی تھیں۔ ابھی حال ہی میں 27 سپٹمبر کو ہمایوں سعید کے بھائی سلیمان سعید کی شادی کی تقریب ہوئی۔ اس تقریب کی تصاویر میں ہم کافی مشہور اداکاراؤں کو تو دیکھ رہے ہیں مگر کبرا خان نظر نہیں آئیں، اور اس کا صاف مطلب یہی ہے کہ ان کے اس معاشقے کی خبر پہلے کی طرح سمینہ ہمایوں سعید تک پہنچ چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنا گھر کس طرح بچا پاتی ہیں، جبکہ اس سب کے بیچ کبرا خان کے افیئرز کی خبریں بھی گرم ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کبرا خان ہمایوں سعید کو بھول کر کسی نئی مصروفیت میں دل لگانے میں کامیاب ہو جائیں گی، یا پھر باقی اداکاراؤں کی طرح انہیں بھی یہ دل لگی مہنگی پڑنے والی ہے، کیونکہ ہمایوں کی پرسنالٹی میں ہے کچھ ایسا جادو کہ اداکارہ محبت میں تو آسانی سے آ جاتی ہیں، مگر ہمایوں جیسی چارمنگ پرسنالٹی کو بھولنا کوئی آسان کام نہیں۔ ہمایوں سعید کے ساتھ ساتھ عدنان صدیقی بھی اسی فہرست میں شامل ہیں، مگر آپ اسے ہمایوں سعید کی خوش قسمتی کہیں یا پھر عدنان صدیقی کی بدقسمتی کہ ہمایوں سعید کو ہمیشہ پازیٹیو رولز ہی ملتے ہیں، جیسے کہ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو اور ڈرامہ سیریل دل لگی میں، مگر عدنان صدیقی کا کردار ہمیشہ ایک ویلن کا یا پھر لو ٹرائنگل کے ایک ایسے کیریکٹر کا ہوتا ہے جو 2 لو برڈز کے درمیان دراڑیں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ کیا حقیقی زندگی میں بھی ایسا ہی ہے؟ لوگ آخر اس طرح کی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہمایوں سعید کے مقبول ترین ڈراماز میں سے آپ کو کون سا ڈرامہ اچھا لگتا ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویورز، یہ تھا آج کا سیلیبریٹی گاسپ۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل انٹرٹینمنٹ کلب کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔